खुशामदीद नाज़रीन, मेरा नाम है वकास हबीब राना। आप मुझे देख पा रहे हैं पॉलिटिक्स विद वकास पर। नाज़रीन, एक है अच्छी खबर और एक है बुरी खबर। पहले अच्छी खबर डिस्कस करते हैं और फिर उसके अंदर जो बुरी खबर है वो डिस्कस करते हैं। पहली बात ये है कि इस मुल्क में पहली बार ऐसा लग रहा है कि क्रॉस द बोर्ड कोई अकाउंटेबिलिटी होने जा रही है। स्पेशली ये जो प्रॉपर्टी टाइकून्स हैं, ये जिन्होंने दो नंबर तरीके से पैसा बनाया, मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, हर किस्म को दो नंबर काम करते हैं और फिर वो शरीफ शुरफा और उमरा में शामिल हो जाते हैं, इतने अमीर हो जाते हैं कि बाद में उनकी इज्जत करनी पड़ती है। वो कभी सेनेटर बन जाते हैं, कभी वो सेनेटर बना लेते हैं, कभी वो किसी पार्टी को इतने पावरफुल हो जाते हैं कि एक पार्टी को पावर में लाने की ताकत में आ जाते हैं। कभी उनके ताल्लुकात जनरलों के साथ होते हैं, जजेस के साथ होते हैं, ब्यूरोक्रेसी उनके अंडर होती है, सियासतदान उनके अंडर होते हैं। तो ऐसा लग रहा है कि उनके खिलाफ फाइनली कोई एक्शन होने जा रहा है। अब इसमें पहली तो खबर आपको मालूम होना चाहिए कि जो इस्लामाबाद में वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू है, जो टावर्स हैं, उनके खिलाफ एक्शन लिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक फैसला आया, उसके बाद सीडीए ने उनके खिलाफ एक्शन लिया जिसमें कि इस्लामाबाद पुलिस इन्वॉल्व थी। उसके बाद जो बुरी खबर है वो ये है कि वजीर आजम साहब आ गए बीच में और उन्होंने कहा ना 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 ना, रुक जाओ, कोई एक्शन नहीं लेना, और मैं एक कमेटी बना रहा हूं जिसमें कि वजीर कानून आजम नजीर तारड़ साहब उसमें होंगे और वो इसके मामलात को देखेंगे। ठीक है, इसको भी बाद में डिस्कस करते हैं। सो पहले ये जो एक्शन हुआ है, दिस इज वेरी इंकरेजिंग। ऑब्वियसली द क्रेडिट गोज टू फील्ड मार्शल एंड मोहसिन नकवी फॉर डूइंग दिस। अब कराची में क्या हुआ? कराची में ये हुआ कि जो कुछ बिजनेसेस हैं जो कि टैक्स नहीं देते, इवेजन करते, इतनी दो नंबरी है कि मैं आपको क्या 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 डिटेल्स बताऊं उसकी। ठीक है, अब एफबीआर ने वहां पर एक नोटिस भेजा, उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया, 6-7 दिन में उसके खिलाफ एफआईआर हो गई। वो जो उनके वकील हैं उन उस बिजनेस के, उन्होंने ट्वीट कर दिया, उन्होंने कहा जी बड़ी ज्यादती हो गई है, और बहुत बड़े वो बाप के बेटे हैं, वो यहाँ पर जिनके बाप जिनके जो उनके वालिद साहब हैं, बहुत बड़ा नाम है उनका पाकिस्तान का। अब उन्होंने ट्वीट कर दी कि जी ये तो मेरे क्लाइंट के साथ ज्यादती हो गई। एफबीआर ने उस पर बताया कि भैया ये एक पूरा प्रोसीजर है, हमने उसको फॉलो किया है, उनको नोटिस दिए थे, 6-7 दिन का टाइम दिया था, उन्होंने जवाब नहीं दिया, हमने एफआईआर कर दी और वो अब आगे मामला चल रहा है। पहली बात तो ये मैं एफबीआर को कहूंगा कि टका के रखो, छोड़ना नहीं इनको। जो बड़े बड़े बिजनेसेस हैं जो टैक्स एवेजन करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, एफआईए को साथ मिलाओ और इनके खिलाफ पर्चे बनाओ, इनको गिरफ्तार करो और इनको छोड़ना नहीं जब तक ये पैसे नहीं दे देते। दूसरा आपको मालूम है कि दुबई में मलिक रियाज के खिलाफ एक बहुत बड़ा मामला शुरू हुआ है। नैब ने उनके रेड वारंट निकलवा लिए इंटरपोल से और अब वो ताहयात वारंट है। वो ये नहीं है कि 6 महीने बाद एक्सपायर हो जाएंगे या साल बाद एक्सपायर हो जाएंगे, दे आर फॉर लाइफ। और उसमें मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि किस तरह वो माल्टा नहीं जा सके और उनके जो मामला थे वहां पर खराब हो गए। अब वो दुबई में एक तरह से महकूम है और वो दुबई वालों को या तो रिश्वत लगा कर रहेंगे, मैंने आपको पहले कहा था कि वो उनको इतना पैसा ऑफर करेंगे कि दुबई वाले कहेंगे नहीं हमने तो नहीं इसको देना यार, ये बंदा तो हमें चाहिए। वो $2.5 बिलियन तो पाकिस्तान से उसके ऊपर इल्जाम है कि वो लेकर गया हुआ है, उससे पहले वो पता नहीं कितना पैसा ऑलरेडी वहां पे पार्क कर चुका था। तो वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं उसके पास, ही कैन ब्राइब द अथॉरिटीज ओवर देयर और उनको ऑफर कर सकता है वो। और हो सकता है कि पाकिस्तान का जो नैब है और पाकिस्तान की जो एस्टैब्लिशमेंट है वो यूएई के साथ ऑलरेडी उन्होंने काफी इस पर बातचीत की हुई है। सो अब हो सकता है कि वो उनको गिरफ्तार करके पाकिस्तान ले आए। बट एज आई सेड बिफोर, वो मलिक रियाज अपनी जो है ना वो हाथ पांव मार रहे हैं, तो वो कोई ना कोई डील, क्योंकि डील करने के तो वो माहिर है, तो डील कोई ना कोई तो वो कर ही लेंगे वहां पर शेखों के साथ। ठीक है, अब वो एक, लेकिन ये एक इंटेंट बताती है कि ये अब जो स्टेट है उसकी इंटेंट है। क्या इंटेंट है? हार्ड स्टेट बनने की। वो जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा था ना कि पाकिस्तान नीड्स टू बी अ हार्ड स्टेट, वो यही है हार्ड स्टेट। और इसको हार्ड स्टेट बनना चाहिए गरीबों, मजलूमों, लाचारों के खिलाफ नहीं, इन अमीरों, इन शुरफा, सो कॉल्ड शुरफा, ये इंडस्ट्रियलिस्ट, ये खा गए हैं हमें, ये तबाह बर्बाद कर गए हैं, ये हमें, ये जितने कराची के बिजनेसमैन है ना, तोला शोला टेडी, ये सब 2 नंबर लोग हैं। इन लोगों ने पाकिस्तान को खा लिया, बर्बाद कर लिया। इनके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन होना चाहिए। एंड आई होप कि वजीर आजम साहब जो हैं वो बीच में ना आए और फील्ड मार्शल और मोहसिन नकवी जो इसमें एफर्ट कर रहे हैं वो कामयाब हो। अब वजीर आजम साहब ने क्या किया? वजीर आजम साहब ने ये किया है कि सीडीए का एक्शन हुआ, उन्होंने कहा जी कल तक, यानी आज तक, आज ये खाली कर दें आप।
آج وزیر اعظم صاحب کو پتہ نہیں کیا ہوا، وزیر اعظم صاحب نے آگے کہا جی میں ایک کمیٹی بنا رہا ہوں اعظم نذیر تارڑ کی سربراہی میں، اور وہ اس پہ 7 دن میں رپورٹ پیش کرے گی، اور یہ جو لوگ ہیں جو وہاں پر آکوپینٹ ہیں جنہوں نے وہاں پر وہ فلیٹس لیے ہوئے ہیں وہ اپنا پوائنٹ آف ویو ان کو دے سکتے ہیں۔ تو وزیر اعظم صاحب میرا آپ سے سوال ہے کہ یہ جو کچی بادیاں گرائی ہیں آپ نے اسلام آباد میں، اس پر آپ نے کوئی کمیٹی بنانے کی تکلیف کی؟ کوئی خیال آیا آپ کو کہ میں غریبوں کے لیے بھی کوئی کمیٹی بنا دوں، وہ بھی منسٹر کے لیول کی، وزیر قانون کے لیول کی، چلو ڈپٹی کمشنر کے لیول کی کوئی کمیٹی بنائی ہو آپ نے کہ یار یہ غریبوں کی بھی سن لو؟ ہاں وہ ادھر کیا ہوا آپ کو؟ سو یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے کہ جب امیروں کی بات آئی، انفلوئنشل لوگوں کی بات آئی، تو وزیر اعظم صاحب بھاگے بھاگے آئے اور انہوں نے ایک کمیٹی بنا دی کہ نہ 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 ان کو نہ کچھ کہنا، سب آپریشن روک دو، ان کو ہم ٹھنڈے کمرے میں بٹھائیں گے، وزیر کے ساتھ بٹھائیں گے اور وہاں پر ان کی بات سنیں گے اور وہاں پر ان کی سیٹنگ ہو جائے گی۔ تو یہ جو معاملہ ہے یہ بہت ہی شرمناک ہے اور افسوسناک ہے، اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وزیر اعظم صاحب کو کیا پڑی تھی اس میں کودنے کی۔ سو آئی کین اونلی ہوپ کہ فیلڈ مارشل اور محسن نقوی صاحب اس میں ذرا سخت اوپینین لیں اور وہ کہیں کہ نہیں چھوڑنا ہم نے ان لوگوں کو، اور وہ جو ہارڈ اسٹیٹ کا کانسیپٹ ہے اس کو امپلیمنٹ کریں۔ یہ جو بیچ میں سیاسی مصلحتیں آ جاتی ہیں نا، اس کی وجہ سے یہ ملک آگے نہیں بڑھ پا رہا۔ کاروباری ٹریڈرز ہیں، ان پہ ٹیکس لگانا ہے، نہیں ٹیکس کیسے لگائیں، وہ تو ووٹ دیتے ہیں، وہ تو احتجاج شروع کر دیں گے، وہ احتجاج ہو گیا تو ہم تو سیاسی طور پہ فارغ ہو جائیں گے، چلو جی وہ کام وہیں کا کہیں۔ جو سیلری کلاس ہے اس کو لگائی جو ٹیکس، کوئی بات نہیں، دھڑا دھڑ ٹیکس لگاؤ، ان کی ایسی کی تیسی 500 ارب روپے ان سے کماؤ، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ٹریڈرز پہ ٹیکس نہیں لگانا، جو بڑا بزنس ہے اس پہ ٹیکس نہیں لگانا، ایکسپورٹر ہے اس سے ٹیکس نہیں لینا، اس کے اکاؤنٹس نہیں صحیح ہونے دینے کہ وہ کتنے کا، نہ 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 نہ، کاروبار خراب ہو جائے گا، ادھر نہ جانا، چلو جی ملک وہیں کا وہیں کھڑا ہے۔ آج ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جی ہم نے پیٹرول 400 کا کر دیا ہے، اس پہ 125 وہ کوئی لیوی لگائی ہوئی، ٹیکسز لگائے ہوئے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ٹیکس نہیں اکٹھا کرتے۔ ٹیکس کیوں نہیں اکٹھا کرتے؟ ڈرتے ہیں کہ وہ تو کچھ ڈرتے ہیں اور کچھ اپنے بندے ہیں۔ کاروباری جو بڑے ٹائکون ہیں اس ملک کے، وہ 1 ارب روپیہ یعنی 100 کروڑ 50 کروڑ 70 کروڑ روپیہ فنڈنگ کرتے ہیں ان پارٹیز کی الیکشن کے پاس آ کر، تو یہ ان کے خلاف ایکشن کیسے لیں؟ تو وہ الیکشن نہیں لے، ان کے خلاف ایکشن نہیں لیتے، تو پیٹرول پہ لگا دیا، وہ جو موٹر سائیکل والا پیٹرول ڈلوا رہا ہے وہ اس کی قیمت ادا کرے۔ سو یہ اس سسٹم کو چینج ہونا پڑے گا، دس از ناٹ دا رائٹ سسٹم۔ یہ وزیر اعظم صاحب کو ہی نیڈس ٹو بکل اپ اور ہی نیڈس ٹو لیو دی آفس۔ اگر انہوں نے یہ کچھ کرنا ہے تو پھر وہ فائدہ کیا اگر ہم وہیں کھڑے رہیں گے؟ ان کو آئے ہوئے اب کتنا عرصہ ہو گیا ہے، تو اب یہ 2 سال ہونے والے ہیں، 24 میں سے پہلے وہ پی ڈی ایم گورنمنٹ کا بھی انہوں نے انجوائے کیا ہے اتنا عرصہ، تو وہ اس میں بھی کچھ نہیں کیا، اب بھی کچھ نہیں کر رہے، تو پھر فائدہ کیا؟ سو دس از اے ویری کنسرننگ سچویشن جس کو دھیان سے دیکھنے کی ضرورت ہے، اور جو ہارڈ اسٹیٹ کا کانسیپٹ ہے فیلڈ مارشل کا، میں تو اس کے ساتھ 100% ہوں۔ یہ جو ہمارے ملک کی اشرافیہ ہے اس کا بیڑا غرق ہونا چاہیے تاکہ یہ ملک سانس لے سکے۔ ان لوگوں نے اس ملک کو دبایا ہوا ہے، دبوچا ہوا ہے، اس کا سانس بند کیا ہوا ہے، ان کا بیڑا غرق ہوگا تو ہی یہ ملک سانس لے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، آپ کو دیکھنے کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔